तहरीक इंसाफ मुतालबात करने जा रही है। ये खबरें गर्दिश कर रही हैं, क्या वाकई ही तहरीक इंसाफ मुतालबात करने जा रही है और तहरीक इंसाफ ने मुतालबात के लिए कौन कौन से पॉइंट सामने रखे हैं। खबर आ चुकी है, आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और इसके अलावा दोनों भाइयों में आपस में लड़ाई छिड़ चुकी है और ये लड़ाई अब सीधा सीधा सामने नज़र आने लग गई है। किन दो भाइयों की मैं बात कर रहा हूं? मैं नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ की बात कर रहा हूं। लड़ाई किस तरह छिड़ी है आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। सबसे पहले आपसे गुजारिश है, मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सपोर्ट करें। बहुत शुक्रिया। बहुत दिनों से ऐसी खबरें गर्दिश कर रही थी कि इमरान खान मुज़ाकरात करने जा रहे हैं और जिनके साथ मुज़ाकरात करने जा रहे हैं आप जानते हैं। आपको बताता हूं क्या वाकई ही ऐसी खबर है या नहीं है। इमरान खान अटक जेल में, उसके बाद अडयाला जेल में, और इमरान खान ने एक ही पॉइंट रखा कि मैं गुलामी की ज़िंदगी कबूल नहीं करूंगा। लेकिन आप ये जानते हैं कि मुज़ाकरात की बात की जा रही है, शहरयार अफरीदी ने की, इसके अलावा बाकी पार्टी रहनुमाओं ने की, और इसमें हकीकत है क्या आपको बताते हैं। तहरीक इंसाफ ने कौन कौन से मुतालबात सामने रखे हैं वो भी आपको बताते हैं। तहरीक इंसाफ की तरफ से ये खबर है, ये कहा जा रहा है जो उनका पहला मुतालबा है, और जो मुतालबात सामने रखे गए हैं मैं आपको बताता जाऊंगा और आपने देखने हैं, आपने सुनने हैं कि तहरीक इंसाफ ने कौन से मुतालबात सामने रखे हैं। पहला मुतालबा तहरीक इंसाफ की तरफ से ये है, सियासी मुकदमात जो हैं वो ख़त्म किए जाएँ, फिर मुज़ाकरात किए जाएंगे। ये जो मुतालबात हैं ये मुज़ाकरात की टेबल पे आने के लिए हैं। ये मुतालबात मुज़ाकरात में नहीं है। मुज़ाकरात में जो बात होगी वो बाद में होगी। पहले ये मुतालबात माने जाएं, उसके बाद मुज़ाकरात की टेबल पे बैठा जाएगा। पहला मुतालबा, सियासी मुकदमात ख़त्म किए जाएं, फिर मुज़ाकरात किए जाएंगे। जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने सीनियर मेंबर हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, एजाज चौधरी और बहुत से नाम हैं जिन पर सियासी मुकदमात किए गए, आज वो जेलों में हैं। तो तहरीक इंसाफ का पहला मुतालबा ये है, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, उन पे भी सियासी मुकदमात हैं। तो तहरीक इंसाफ का पहला मुतालबा ये है कि सियासी मुकदमात ख़त्म किए जाएं, फिर मुज़ाकरात किए जाएंगे। दूसरा मुतालबा, कानून व आइन की हुक्मरानी लाई जाए, फिर मुज़ाकरात किए जाएंगे। अगर कानून की हुक्मरानी आ गई, अगर आइन की हुक्मरानी आ गई, तो ये जो फॉर्म 47 वाले बैठे हैं ये पहले दिन ही फारग हो जाएंगे। क्या ऐसा किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, ये बात की बात है, लेकिन तहरीक इंसाफ का ये दूसरा मुतालबा है। तीसरा मुतालबा, बानी PTI, खवातीन और सियासी कैदियों को रहा किया जाए। बानी PTI, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान, खवातीन और बाकी जितने भी सियासी कैदी हैं उनको रहा किया जाए। ये तहरीक इंसाफ का तीसरा मुतालबा है। चौथा मुतालबा, तहरीक इंसाफ को सियासी आज़ादी की इजाज़त दी जाए। अगर तहरीक इंसाफ को सियासी आज़ादी मिल जाती है तो आपको पता है पूरी कौम सड़कों पर निकल आएगी और ये जो फॉर्म 47 वाले हैं इनको एक ही दिन में गिरा देगी। तहरीक इंसाफ का चौथा मुतालबा ये है। तहरीक इंसाफ का पाँचवा मुतालबा, PTI के साथ जो हुआ इस पर आज़ाद जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ये तहरीक इंसाफ का पाँचवा मुतालबा है। छठा मुतालबा, इलेक्शन ट्रिब्यूनल 30 रोज़ में जितनी धांधली की गई, जो कुछ किया गया, उस हवाले से फैसला करें। ये छठा मुतालबा है। तहरीक इंसाफ ने ये 6 मुतालबात सामने रखे हैं और ये मुतालबात सामने इस वजह से रखे गए हैं, जो बात की जा रही है कि इमरान खान डील करने जा रहे हैं, इमरान खान मुज़ाकरात करने जा रहे हैं। तो मुज़ाकरात की टेबल पे आने के लिए तहरीक इंसाफ ने ये मुतालबात सामने रखे हैं। वो जेल में बैठा शख्स कहता है कि आप मेरी आँखों में, आप मुझ में खौफ नहीं देखेंगे। वो इनके सामने मुतालबात रख रहा है। वो कह रहा है आप पहले ये माने, उसके बाद आपसे बात की जाएगी। इमरान खान जब भी बात करते हैं तो कहते हैं पहले मेरा मैंडेट वापस किया जाए, जो मेरे लोगों पे जुल्म किया गया उसका हिसाब दिया जाए, उसके बाद आपसे बात होगी। और जो परसों इमरान खान ने पैगाम भेजा था, इमरान खान ने कहा था ये 9 माह क्या, मुझे 9 साल जेल में रखें,
جب تک میری زندگی ہے مجھے جیل میں رکھیں، میں ہار نہیں مانوں گا، میں غلامی کی زندگی قبول نہیں کروں گا۔ یہ خبر تھی ان لوگوں کے لیے جو یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان ڈیل کرنے جا رہے ہیں، عمران خان مذاکرات کرنے جا رہے ہیں۔ مذاکرات کی خبریں سامنے آ رہی تھیں تو تحریک انصاف نے مذاکرات کی ٹیبل پہ آنے کے لیے یہ جو مطالبات ہیں وہ سامنے رکھ دیے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں شہباز شریف کے حوالے سے، نواز شریف کے حوالے سے۔ آپ کو پتہ ہے جب نواز شریف کی حکومت تھی تو تب وزیر خزانہ جو تھے وہ ان کے پیارے، ان کے سمدی اسحاق ڈار صاحب تھے۔ اس کے بعد عمران خان کی حکومت آتی ہے، اس کے بعد رجیم چینج ہوتی ہے اور 1.5 سال ان کی حکومت آتی ہے۔ مفتاح اسماعیل پہلے وزیر خزانہ لگتے ہیں، اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب کو اسپیشل طیارے کے ذریعے بلایا جاتا ہے اور انہیں وزیر خزانہ اپوائنٹ کیا جاتا ہے۔ نون لیگ کی طرف سے ہمیشہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار رہے، لیکن اس دفعہ شاید ان کے اوپر جو طاقتور لوگ بیٹھے ہیں ان کو اسحاق ڈار قبول نہیں تھے۔ انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کو وزیر خزانہ نہیں لگایا اور اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ لگ گئے ہیں۔ اورنگزیب صاحب کا کیا تعلق ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ نہیں لگایا گیا، جس کا یقیناً نواز شریف کو بہت غصہ تھا۔ نواز شریف نے بھی پھر اپنی کابینہ کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ مل کے ایک گیم کی ہے، اسحاق ڈار کو نائب وزیر اعظم بنا دیا ہے۔ یعنی جو نہیں لگایا جا رہا تھا اسحاق ڈار کو، نواز شریف نے اس سے اوپر کی ایک گیم کھیل دی ہے، اور اب یہ جو لڑائی ہے شہباز شریف کے درمیان اور نواز شریف کے درمیان، یہ بالکل کھل کے سامنے آ گئی ہے، کیونکہ ایک طرف اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ شہباز شریف صاحب نہیں بناتے تو نواز شریف صاحب اسحاق ڈار کو نائب وزیر اعظم بنوا دیتے ہیں۔ اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ کیوں نہیں لگایا گیا؟ یہ سوال بنتا ہے نون لیگ والوں سے، یہ سوال بنتا ہے ان سے پوچھا جائے کہ کیوں نہیں لگایا گیا؟ کیونکہ یہ تو ہمیشہ ان کو لگاتے تھے۔ اورنگزیب صاحب کو وزیر خزانہ لگایا گیا، اورنگزیب صاحب بھی اسی طرح وزیر خزانہ لگے ہیں جس طرح محسن نقوی وزیر داخلہ لگے ہیں۔ اورنگزیب صاحب اسی طرح وزیر خزانہ لگے ہیں جس طرح فیصل واڈا سینیٹر بنے ہیں۔ اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ لگے ہیں۔ آپ کو فیصل واڈا کے بارے میں بتاؤں، فیصل واڈا کی کون سی پارٹی ہے؟ فیصل واڈا خود کو آزاد تصور کرتے ہیں لیکن یہ کن کے غلام ہیں ساری قوم جانتی ہے۔ تو فیصل واڈا صاحب کو سینیٹر بنایا گیا، جس طرح بنایا گیا اسی طرح اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ نہیں بننے دیا گیا اور اورنگزیب کو وزیر خزانہ بنایا گیا۔ محسن نقوی صاحب کو ان کی کون سی پارٹی ہے کوئی نہیں جانتا، انہیں سینیٹر بنایا گیا، اس کے بعد انہیں وزیر داخلہ بنایا گیا۔ تو اب جو فیصلے ہیں وہ نہ شہباز شریف کر رہے ہیں نہ نواز شریف کر رہے ہیں، جو فیصلے لکھے ہوئے آتے ہیں وہی فیصلے ہو جاتے ہیں۔ اس کی یہ مثال آپ کے سامنے ہے، جس طرح محسن نقوی کو لگایا گیا، جس طرح فیصل واڈا کو بنایا گیا، جس طرح اورنگزیب صاحب کو وزیر خزانہ لگایا گیا۔ اب دونوں بھائیوں کی لڑائی جو ہے وہ کھل کے سامنے آئی ہے۔ کیونکہ نواز شریف کو وزیر اعظم بننے کے لیے بلایا گیا تھا لیکن نواز شریف کے ساتھ پرینک ہو گیا۔ نواز شریف کے ساتھ جو ہوا ساری قوم جانتی ہے، آئے بڑے شوق سے کبوتر اڑائے، لیکن ان کو تندور پہ روٹیاں لگانے کے لیے لگا دیا گیا۔ وزیر اعظم بنانے کے لیے بلایا گیا تھا، اخباروں پہ خبریں چھپی تھیں لیکن ان کو وزیر اعظم نہیں لگایا گیا۔ ایک یہ خبر تھی جو آپ کے سامنے رکھنی تھی، اور اب تیسری خبر جو بہت ضروری خبر ہے۔ آج خیبر پختونخوا کی 6 تحصیلوں میں تحصیل میئر کا ضمنی الیکشن تھا۔ تحصیل میئر کا ضمنی الیکشن ہر طرف سے پی ٹی آئی جیت گئی ہے۔ تحصیل میئر کا ضمنی الیکشن میں مردان کی بات کروں تو وہاں سے جے یو آئی فے نے لاسٹ ٹائم جیتا ہوا تھا۔ اس بندے نے، اس پاگل بندے نے وہ سیٹ چھوڑی ایم پی اے کا الیکشن لڑنے کے لیے، نہ وہ ایم پی اے جیت سکا، نہ ایم پی اے کی ٹکٹ اسے ملی، اور پھر آج وہ دوبارہ الیکشن لڑا اور آج وہ ہار گیا، وہ تحصیل میئر سے بھی جاتا رہا۔ تو 6 تحصیلوں میں آج تحصیل میئر کا ضمنی الیکشن تھا۔ 6 کی 6 تحصیلوں میں تحریک انصاف نے میدان مار لیا ہے۔ قیدی نمبر 804
जेल में बैठ के जीत रहा है। कैदी नंबर 804 के चर्चे जेल में बैठ के हैं। वो जेल में बैठा हुआ है लेकिन खौफ हर तरफ है। एक तरफ मुज़ाकरात की बात होती है, दूसरी तरफ इस हुकूमत को परेशान किया हुआ है, तीसरी तरफ वो कैंपेन नहीं, कोई एक पैगाम आता है सिर्फ और वो इलेक्शन जीत जाता है। जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में जीते, पंजाब में भी इलेक्शन जीते गए थे, लेकिन पंजाब में फॉर्म 47 वाले छाए हुए हैं, आप सब जानते हैं। बाकी कल कौमी असम्बली का अजलास है, वो भी आपको दिखाएंगे। जो भी सूरत हाल होगी आपको अपडेट करते रहेंगे। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।